रजा रबानी साहब, थैंक यू। जनाब चेयरमैन शुक्रिया। जनाब चेयरमैन, इससे पहले कि मैं एनएफसी पे 2 मिनट बात करनी थी, इस बात का फ़ायदा उठाते हुए कि ऑनरेबल फॉरेन मिनिस्टर हाउस में मौजूद हैं, 1 सेकेंड सर। रजा साहब, सर जस्ट 1 सेकेंड। फॉरेन मिनिस्टर साहब जा रहे हैं, उनको बहुत जरूरी काम याद आ गया। सर आई जस्ट टेक 1 सेकेंड। सर फॉरेन मिनिस्टर, आपके तवस्सुत से मैं फॉरेन मिनिस्टर साहब की तवज्जो इस बात की तरफ दिलाना चाहता हूं कि कुछ दिन पहले सदर ममलिकत ने जो है वो फ़ोन पे फ़लस्तीन के सदर के साथ गुफ्तगू की, और फ़लस्तीन में जो आजकल सूरत हाल है और जिस तरह 5,000 से ज़ायद बच्चे शहीद कर दिए गए हैं और दिन ब दिन गाज़ा की सूरत हाल बद से बदतरीन होती चली जा रही है, और अनफॉर्चुनेटली मुस्लिम उम्मा इस पे बिल्कुल खामोश तमाशाई बन के बैठी हुई है। सदर ममलिकत साहब ने उसके बाद जो प्रेसिडेंसी से प्रेस रिलीज जारी हुई, उसमें उन्होंने ये फरमाया कि फ़लस्तीनी सदर से बात करते हुए सदर ममलिकत ने कहा है कि 1 स्टेट सॉल्यूशन जो है वो इज़राइल और फ़लस्तीन के लिए होना चाहिए। अब 1 स्टेट सॉल्यूशन जो है ये तो पाकिस्तान की पोजीशन कभी से नहीं रही। वी हैव ऑलवेज टेकन ए वेरी प्रिंसिपल्ड पोजीशन कि द सॉल्यूशन इज ऑफ 2 स्टेट्स एज फार एज द पैलेस्टीनियन क्वेश्चन इज कंसर्न। उसके बाद उसकी शायद कॉन्ट्रडिक्शन तो चली, लेकिन आपके तवस्सुत से मैं ऑनरेबल फॉरेन मिनिस्टर साहब से ये पूछना चाहता हूं, और आपके तवस्सुत से मैं प्रेसिडेंट से इस स्टेटमेंट के ऊपर उनसे रेजिग्नेशन भी डिमांड करता हूं। लेकिन मैं फॉरेन मिनिस्टर साहब से पूछना चाहता हूं कि व्हाट काउंटर मेजर्स हैज द गवर्नमेंट टेकन टू ओवरकम this disastrous statement that was issued by the President of Pakistan. Honorable Leader of the House, please. बहुत शुक्रिया जनाब चेयरमैन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नाहमदुहु सल्ली अला रसूलिल करीम। जनाब चेयरमैन, पिछले 2 दिन में मीडिया में एक सब्जेक्ट बहुत डिबेट हो रहा है। एक ऑर्डर इन द हाउस प्लीज, तशरीफ रखें। मुशाहिद साहब, मिनिस्टर साहब तशरीफ रखें जी। एक न्यूज़पेपर में एक खबर प्रिंट हुई कि PMLN जो है वो मैनिफेस्टो कमेटी को ये हदायत दी है कि 18वीं तरमीम को रिविजिट करने के लिए काम किया जाए। तो इस हवाले से चूँकि हमारी मैनिफेस्टो कमेटी जो है वो इरफान सिद्दीकी साहब उसको लीड कर रहे हैं, उन्होंने भी कल मुझसे बात की और मैंने उनको कहा कि ये हाउस की क्लैरिटी के लिए और लोगों जनरल पब्लिक की क्लैरिटी के लिए आप बयान दें। और फिर हमारी जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है PMLN की, फॉर्मर MNA मरीम औरंगजेब साहिबा, इन दोनों ने बयान दिए हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि मैं इस पर थोड़ी सी, चूँकि मैं और रज़ा रुबानी कुछ और भी शायद साथी हों, हम 18वीं तरमीम में एक्टिवली इन्वॉल्व रहे हैं, और ये 2008-2013 का जो टेन्योर था और पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट में थी, और उससे पहले हमारा एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के ऊपर दस्तखत हो चुके थे 2006 में लंदन में। इनिशियली पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने उस पर दस्तखत किए, लेकिन बाद में ऑलमोस्ट तमाम जमातें इंक्लूडिंग PTI, वो लोग उनको इनवाइट किए गए इंग्लैंड में विद अ गैप ऑफ फ्यू वीक्स, और उन्होंने भी दस्तखत किए और रेटिफाई किया। उसके अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स का भी एक चैप्टर था। उसमें बेसिकली जो आइन की जो शक्ल बिगाड़ दी गई थी 1973 से 2008 तक डिक्टेटरशिप के एराज में, तो एक हमारा उसमें जो हदफ था, एक तो सिविल मिलिट्री रिलेशंस था, जुडिशल रिफॉर्म्स थे, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स थे,
اس میں ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن تھا، اس میں ایک کمپریہنسو ایجنڈا تھا بہت لمبا چوڑا، 13 مئی 2006 کو سائن ہوا تھا۔ تو جب 2008 میں ڈیموکریٹک حکومت نے چارج لیا پیپلز پارٹی نے، تو اس کے اوپر دونوں ہاؤسز کی پارلیمنٹری کمیٹی بنائی گئی۔ اس میں جناب میرے بھائی رضا روانی صاحب اس کے چیئرمین تھے پارلیمنٹری کمیٹی کے، اور میں بھی اس میں ایک ممبر تھا، اور ہمارے اور بھی کافی ساتھی تھے۔ تو اس حوالے سے یہ اس کی جب امپلیمنٹیشن ہونی تھی 2010 میں، پھر وہ فائنلی رپورٹ ہوئی، کام 2009 سے شروع ہو چکا تھا، لیکن 2009 میں این ایف سی کافی دیر سے ریوائز نہیں ہوا تھا، جو کہ آئین کے مطابق ہر 5 سال کے بعد ریوائز ہونا چاہیے۔ اور اس کے بعد جب تک، لیکن آئین یہ بھی کہتا ہے کہ اگر این ایف سی ریوائز نہیں ہوگا تو پچھلا این ایف سی کے مطابق آپ اپنے ریسورسز کو ڈسٹریبیوٹ کریں گے آپس میں۔ اب ایک چیز یہ سامنے تھی، اور اس کے بیک گراؤنڈ میں اور ساتھ کانکریٹ لسٹ کو ابالش کرنے کا بھی پلان تھا۔ تو این ایف سی جو کہ پہلے 5% فیڈرل گورنمنٹ اپنے کلیکشن چارج لیتی تھی، ٹیکسز کی کلیکشن میں سے ایڈمنسٹریٹو چارج جو 95 بچتا تھا، اس میں 57.5 فیڈرل گورنمنٹ کو آتے تھے، 42.5 صوبوں کو جاتے تھے۔ یہ این ایف سی جو ہوا یہ دسمبر 2009 میں ہوا، میں اس میں بھی پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے انوالو رہا، اور میری کچھ اس وقت ریزرویشنز تھی کہ وی آر ڈوئنگ ٹو کوئک اینڈ ٹو فاسٹ، اینڈ بہرحال دیٹ از اے ہسٹری۔ تو اس میں جو این ایف سی تھا وہ 5% کو 1% کر دیا گیا کلیکشن چارج فیڈرل گورنمنٹ، اور جو 57.5 فیڈرل گورنمنٹ کو ملتا تھا اور 42 اس کو ریورس کر دیا گیا، 42.5% فیڈرل گورنمنٹ کو آ گیا اور 57.5 صوبوں کو چلا گیا۔ اف یو کیلکولیٹ دا 100 تو یو ول فائنڈ کہ آلموسٹ جو بیفور این ایف سی 7th این ایف سی تھا اس وقت، بیفور 7th این ایف سی جو 40% ایڈمنسٹریٹو ایڈجسٹمنٹ کے بعد صوبوں کو رفلی جاتا تھا اور 60 فیڈرل گورنمنٹ کو آتا تھا، وہ ادر وے راؤنڈ ہو گیا۔ ظاہر ہے کہ اس میں ایک نوبل تھنکنگ تھی کہ جی آٹونومی اور صوبوں کو ذمہ داری دی جائے، تو ہم اس پروسیس میں انوالو رہے، لیکن کانکریٹ لسٹ بھی ابالش ہو گئی 2010 میں۔ جو ہمارے جناب چیئرمین، میں یہ آپ کی اجازت سے عرض کروں گا کہ پاکستان کے جو ریئل چیلنجز ہیں وہ ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ ہے، اور اس میں ہمارا ہیلتھ ہے، ایجوکیشن ہے، ہمارا اپنا جو اسکل ڈیولپمنٹ ہے، ہماری واٹر اینڈ سینیٹیشن ہے، ہماری پاپولیشن ویلفیئر ہے، اور اس کے علاوہ جو کانکریٹ لسٹ میں یہ چیزیں کافی حد تک ابالش ہو گئی۔ لیکن کیا وہ تمام کام صوبے آج کر رہے ہیں؟ فسکل سپیس تو چلی گئی، اینڈ ایز اے سیٹ کہ وہ اسپریڈ نہیں تھی، وہ کوئک ٹرانسفر تھی، وہ ہو گئی۔ این ایف سی آج تک اس پہ عمل ہو رہا ہے، لیکن دا ریئل ایشو جو آف اینڈ آن اس ملک میں ڈیبیٹ ہوتا ہے، اور وہ تھوڑا مس انڈرسٹینڈنگ بھی ہے لوگوں کو کہ شاید اس کی وجہ جو ہے، جو فسکل کنسٹرینٹ فیڈرل گورنمنٹ کا جو وجہ ہے، وہ شاید 18ویں ترمیم ہے۔